بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے اسلامک سالو کوسچن کو پیارے دیکھنے والے خیریت سے ہوں گے۔ یہ ویڈیو اسلامک سوالات پر مبنی ہے۔ امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ تو شروع کرتے ہیں۔ سوال ہے، کون سے پیغمبر اپنی رسالت کے لیے مشہور ہیں؟ جواب ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال ہے، خاتم الانبیاء اسرائیل کس نبی کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو۔ سوال ہے، غسل کی کتنی قسمیں ہیں؟ جواب ہے 3، فرض، سنت، واجب۔ سوال ہے، نجاست حقیقہ کی کتنی قسمیں ہیں؟ جواب ہے 2، نجاست غلیظہ، نجاست خفیفہ۔ سوال ہے، بتائیں نماز جنازہ فرض ہے یا واجب؟ جواب ہے فرض کفایہ ہے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں اور بیل کے نشان پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ خیر۔ سوال ہے، نماز چاشت کا وقت کون سا ہے؟ جواب ہے آفتاب بلند ہونے سے زوال تک۔ سوال ہے، کیا نماز جنازہ بیٹھ کر ادا کی جا سکتی ہے؟ جواب ہے بغیر کسی عذر کے جائز نہیں۔ سوال ہے، عقیدہ کی مثال کس جیسی ہے؟ جواب ہے بیج جیسی۔ سوال ہے، کس شخصیت کے سر کے بال پیدائشی سفید تھے؟ جواب ہے حضرت عبد المطلب کے سر پر پیدائشی طور پر کچھ بال سفید تھے، اسی وجہ سے آپ کا لقب شیبہ پڑا، کیونکہ شیبہ کے معنی ہیں بوڑھا۔ سوال ہے، قصر نماز کتنے فاصلے کے سفر پر شروع ہوتی ہے؟ جواب ہے 48 میل کے فاصلے پر شروع ہوتی ہے۔ سوال ہے، غزوہ حنین میں کفار کی تعداد کتنی تھی؟ جواب ہے 4000۔ سوال ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں کون سے خلیفہ شامل ہوئے؟ جواب ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے، بتائیں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام پر کتنی کتابیں نازل فرمائی؟ جواب ہے 100 صحیفے اور 4 کتابیں۔ سوال ہے، حضرت اسحاق علیہ السلام کی شادی کس سے ہوئی؟ جواب ہے ربقہ سے۔ سوال ہے، مکہ میں کس کے مسلمان ہونے کی خبر پر مسلمان حبشہ سے واپس ہوئے تھے؟ جواب ہے بنو ہاشم کے۔ سوال ہے، شعیب ابی طالب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے کتنے عرصے تک محاصرہ رہا؟
जवाब है 1 साल तक। सवाल है, जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जगह किसको इमामत पर मामूर किया था? जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो को। सवाल है, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो की इस्लाम कबूल करने से पहले कुनियत क्या थी? जवाब है अबू उमरो। सवाल है, सबसे पहले आसमान पर किस फरिश्ते ने अजान दी थी? जवाब है हजरत मीकाइल अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, किस नबी की उम्मत पर आग का अजाब आया था? जवाब है हजरत लूत अलैहिस्सलाम की उम्मत पर आग का अजाब आया था। सवाल है, किस नबी की उम्मत पर पानी का अजाब आया था? जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत पर। सवाल है, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा क्यों रोए? जवाब है अपने बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के फराक में। सवाल है, कुरान मजीद में वह कौन सा पारा है जिसमें सबसे ज्यादा सूरतें हैं? जवाब है पारा नंबर 30 में सबसे ज्यादा सूरतें हैं। सवाल है, बताएं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी गुस्ल किसने दिया था? जवाब है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल है, इंसानी जिस्म का वो कौन सा हिस्सा है जो चोट लगने पर सबसे जल्दी ठीक हो जाता है? जवाब है जबान। सवाल है, किस नबी ने अपनी कौम के लिए बददुआ की? जवाब है हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, किस इंसान को सोने का भी सवाब मिलता है? जवाब है रोजेदार को सोने का भी सवाब मिलता है। सवाल है, कुरान मजीद की एक सूरत गैर नबी के नाम पर है, वो कौन सी है? जवाब है सूरह लुकमान। सवाल है, सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम में से सबसे पहले किस सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हो का इंतकाल हुआ? जवाब है हजरत हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हो का। सवाल है, कि सहाबी ने सबसे पहले दुश्मन इस्लाम का खून बहाया? जवाब है हजरत साद रजी अल्लाह ताला अन्हो बिन अबी वक्कास ने। सवाल है, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने किला कमूस का दरवाजा अपने हाथ से उखाड़ फेंका था। इस दरवाजे के मुतालिक क्या मशहूर था कि कितने आदमी मिलकर इसे नहीं उखाड़ सकते? जवाब है 70 अफराद मिलकर भी नहीं उखाड़ सकते थे। सवाल है, वो कौन सी सब्जी है जिसको आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने के बर्तन में तलाश करके खाया करते थे? जवाब है वो सब्जी यकतीन यानी
कद्दू है। सवाल है, मिस्र का पहला फिरौन कौन था? जवाब है अलवान बिन सान। सवाल है, ज़माना जहालियत में अब्दुल काबा किस सहाबी का नाम था? जवाब है हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो का। सवाल है, सूरह फातिहा का तर्जुमा किस सहाबी ने किया था? जवाब है हजरत सलेमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने सूरह फातिहा का तर्जुमा किया था। सवाल है, हजरत सलेमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने सूरह फातिहा का तर्जुमा किस जबान में किया था? जवाब है फारसी जबान में। सवाल है, मिस्र की फतह का सहरा किसके सर है? जवाब है उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो बिन अल आस। सवाल है, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के कौन से साहबजादे ज़हद व तकवा में बेमिसाल थे? जवाब है हजरत अब्दुल्ला बिन उमर। सवाल है, बनु गुस्सान के अरब किस मुल्क में आबाद थे? जवाब है शाम। सवाल है, बरे सगीर की पहली औरत हुक्मरान कौन थी? जवाब है रजी सुल्ताना। सवाल है, मक्का में आबाद यहूद के कितने कबाइल थे? जवाब है 3। सवाल है, अरब में सबाई कौम का तख्ता किस कौम ने उल्टा था? जवाब है हमीर। सवाल है, बगदाद के कितने दरवाजे थे? जवाब है 4। सवाल है, खंदक खोदने का मशवरा किस सहाबी ने दिया था? जवाब है हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल है, आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खत कैसर रोम के पास कौन लेके गया था? जवाब है हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम शक्ल सहाबी कौन थे जिनकी शहादत पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की खबर फैल गई थी? जवाब है हजरत मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, वो कौन से सहाबी थे जो बगैर गुस्ल जनाबत गज़वा ओहद में शरीक थे और जो गुस्सेले मलाइका के लक़ब से मशहूर हुए? जवाब है हजरत हंज़ला बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, मदीना की किस मस्जिद में पहले कुरान मजीद पढ़ा गया? जवाब है मस्जिद बनु ज़द्दीक में। सवाल है कि सहाबी की शहादत गवाही को आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 शहादतों के बराबर कहा था? जवाब है हजरत खुज़ैमा रजी अल्लाह ताला अन्हो।
سوال ہے مصارف زکوٰۃ میں غارمین سے کیا مراد لوگ ہیں؟ سوال ہے بنی اسرائیل کے سب سے پہلے اور سب سے آخری نبی کون تھے؟ جواب ہے بنی اسرائیل کے سب سے پہلے نبی حضرت یوسف علیہ السلام اور سب سے آخری نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے۔ کس شے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنات کے قرآن سننے کی خبر دی؟ ایک درخت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنات کے قرآن سننے کی خبر دی۔ سوال ہے جبل سینا کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہے، یہ بتائیں جبل زیتون کا تعلق کس پیغمبر سے ہے؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے۔ سوال ہے سود کب حرام ہوا؟ جواب ہے 9 ہجری میں۔ سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد کس جگہ بیعت لی؟ جواب ہے کوہ صفا کے مقام پر۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ احد میں جہاں 50 تیر انداز بٹھائے تھے اس جگہ کو کیا کہتے ہیں؟ جواب ہے جبل رمات۔ سوال ہے اسلامی ریاست کا پہلا صدر مقام کون سا شہر ہے؟ جواب ہے مدینہ منورہ۔